अस्सलाम हनीफ दुआमिर, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, पहले कहा जा रहा था कि एक जरदारी सब पर भारी, यानी मफाहमतों के शहनशाह आसिफ अली जरदारी को पूरी सियासत में सब पर भारी करार दिए जाने का खिताब दिया गया था। लेकिन अब सिंध पुलिस में एक ऐसा जरदारी कांस्टेबल है जो कि सब पर भारी हो चुका है। यहां तक कि न तो वो अपने डीआईजी को खातिर में लाता है, न ही अपने आईजी को घास डालना पसंद करता है। एक ऐसा कांस्टेबल जिसे एसएसपी का प्रोटोकॉल हासिल है। एसएसपी जितने गार्ड उनके आगे पीछे घूमते हैं और हर वक्त जो है वो हाथ में वायरलेस लिए बिल्कुल एसपी के तौर पर जो है वो अपनी हरकत व सकनात जारी रखे हुए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं जामशोरो सीआईए के कांस्टेबल इमाम बख्श जरदारी से मुतालिक, जो कि इस वक्त हैदराबाद के डीआईजी पीर मोहम्मद शाह का दस्तरास बना हुआ है। यानी पीर मोहम्मद शाह के एक तरीके से आंख का तारा और आंख का छाला बना हुआ है। लेकिन उसके बावजूद वो अपने डीआईजी पीर मोहम्मद शाह को भी बाज़ौक़ात खातिर में नहीं लाता। ये कांस्टेबल जो है कोई मामूली कांस्टेबल नहीं। एक तो इसका ताल्लुक जरदारी कबीले से है। नाज़रीन, इस वक्त आप लोग जो स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर में दो जरदारी आपको नजर आ रहे हैं। एक जरदारी वो जो कि मुफाहमतों के शहनशाह के नाम से मशहूर हैं, जो पाकिस्तान के सदर रह चुके हैं, आसिफ अली जरदारी। दूसरे जो उनके करीब बैठे हैं, ये हैं जनाब पुलिस के जरदारी, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूं, इमाम बख्श जरदारी। ये जरदारी भी जो है खुद आसिफ अली जरदारी के हाथों भर्ती हुए हैं। जब वो सदर पाकिस्तान थे उस वक्त उन्होंने अपने कबीले के साथ कुछ और अच्छाई की या नहीं की, लेकिन कम से कम कहते हैं कि 2000 के करीब जरदारी नौजवानों को उन्होंने पुलिस में भर्ती करवा दिया। चाहे वो क्वालिफाई करते थे या नहीं, लेकिन उन्हें जो है सदर पाकिस्तान के हुक्म पर जो है पुलिस में भर्ती करवा दिया गया था। उन्हीं में ये इमाम बख्श जरदारी भी शामिल हैं। उस वक्त इनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन इस वक्त ये करोड़ों में नहीं तो अरबों में खेल रहे हैं। सांगड़ में जो है कई 100 एकड़ अराजी के मालिक बताए जाते हैं। जामशोरो सीआईए में जो है ये एसपी की पोस्ट पर इस वक्त तैनात बताए जा रहे हैं। मैं कह चुका हूं कि इनके आगे पीछे जो है वो स्क्वाड ही स्क्वाड चल रहे होते हैं और पूरे मुल्क से जो मंशियात आती है उसकी खबर जो है वो इस कांस्टेबल इमाम बख्श जरदारी को होती है। और इनको दिए बगैर कोई एक भी मंशियात फरोश जो है जामशोरो के बॉर्डर को जो है वो क्रॉस नहीं कर सकता। अगर ये कहा जाए कि कराची में जितनी भी मंशियात आती है, चाहे वो चरस हो, अफीन हो, हेरोइन हो, गांजा हो या आइस हो या कुछ किसी भी किस्म का नशा हो, छालिया, गुटका, मावा, ये तमाम के तमाम जो है उनकी क्लियरेंस जो है इमाम बख्श जरदारी के मर्जी के बगैर मुमकिन नहीं। ये वो कांस्टेबल हैं कि जिससे हर डीआईजी, हर डिस्ट्रिक्ट एसएसपी मिलने को तरसता है। इनके घर में जो है दावत के लिए जो है वो हर वक्त जो है तरसती हुई निगाहों से देखते हैं कि वो इन्हें अपने घर में मदऊ करे, अपने घर में दावत दे। इनकी खासियत यह कि जो भी इनके घर में एसएसपी आए या डीआईजी आए तो वो कम से कम कोई 5-10 लाख रुपए का तोहफा लिए बगैर जो है वहां से जा नहीं सकता। इतने दरिया दिल बताए जाते हैं। हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही को जो इनसे मुतालिक रिपोर्ट मिली कि ये तो यानी कि इस वक्त मैं कह चुका हूं ना कि करोड़ों नहीं बल्कि अरबों में इस वक्त ये खेल रहे हैं। एक तस्वीर आप देख रहे हैं, एक डिस्ट्रिक्ट एसएसपी के हैं आबिद। ये किस तरीके से इनसे मिल रहे हैं, कितनी जो है वो यानी फखरिया अंदाज में जो है वो इस वक्त मुलाकात कर रहे हैं कि वो किससे मिल रहे हैं, यानी पुलिस के जरदारी से मिल रहे हैं। वो जरदारी के जो अपने डीआईजी के अलावा अपने आईजी पर भी भारी है, यानी कि वो अपने आईजी को भी
اپنے قابل نہیں سمجھتا، یعنی خود کو جواب دہ بالکل بھی نہیں خیال کرتا۔ آئی جی اگر انہیں بلانے کی غلطی کرے گا اپنے دربار میں تو وہ کبھی بھی ان کے سامنے حاضر ہونے کی کوشش نہیں کرے گا، بلکہ اسے اپنی شان میں جو ہے وہ گستاخی خیال کرے گا۔ یہ امام بخش زرداری کی یہ بھی خوبی ہے کہ یہ جب سے بھرتی ہوا ہے آج تک انہوں نے کوئی یونیفارم نہیں پہنی ہے، کہ یونیفارم پہننے کو اپنا یعنی توہین خیال کرتے ہیں کہ ایک تو یونیفارم پہننے سے ان کی اصلیت جو ہے وہ سب پر واضح ہو جائے گی کہ یہ ہے کیا، ایک فوڈ کانسٹیبل۔ لیکن سادے کپڑوں میں کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ فوڈ کانسٹیبل ہے یا ایس پی ہے یا ڈی آئی جی، کیونکہ اس کے ٹور جو ہے، اس کا رکھ رکھاؤ جو ہے، اس کا جو پہننا اوڑھنا جو ہے وہ کسی بھی پی ایس پی افسر سے کم نظر نہیں آتا۔ یہ خوبی ہے اس کانسٹیبل امام بخش زرداری میں۔ وہ دوسری بات یہ کہ اندرون سندھ جتنے بھی الیکشن ہوتے ہیں، یعنی کہ پیپلز پارٹی کے جو بھی امیدوار ہوتے ہیں، ان کے پاس پتہ نہیں وہ کون سی گیدڑ سنگی ہے کہ یہ جس بھی امیدوار کی الیکشن کمپین اگر شروع کرتے ہیں تو وہ امیدوار کی جو ہے وہ کامیابی کی ایک طریقے سے گارنٹی ہو جاتی ہے کہ اب وہ امیدوار کسی بھی صورت میں ناکام نہیں ہو سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ ہر امیدوار جو ہے وہ امام بخش زرداری کو اپنی کمپین چلانے کے لیے جو ہے وہ درخواست کرتا ہے بلاول ہاؤس میں فریال تالپور صاحبہ سے، یا پھر خود بڑے یعنی کہ آصف علی زرداری تک سے انہیں کہنا پڑتا ہے کہ امام بخش زرداری سے کہے کہ وہ ہماری الیکشن کمپین چلائے تاکہ انہیں بھی اپنی کامیابی کا پوری طریقے سے یقین ہو جائے۔ یعنی اتنی خوبیوں والا ہے یہ امام بخش زرداری، جس کے لیے مجھے جو ہے ان کی ذات پر آج یہ پروگرام کرنا پڑا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اور خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا کہنا ہے کہ 13 سال کی سروس میں جو ہے اس نے اتنی جلدی ترقی کر لی ہے اور اتنا زیادہ اس وقت پیسوں میں کھیل رہا ہے کہ کئی بنگلوں کا مالک بتایا جاتا ہے۔ خود ڈیفنس کراچی میں بھی کہتے ہیں کہ ان کے بنگلے ہیں، اور بیریا ٹاؤن میں بھی کوئی 4-5 بڑے بڑے بنگلوں کا مالک بتایا جاتا ہے۔ اس طریقے سے یہ رہنے والا جو ہے مٹی کا سانگڑ کا رہنے والا ہے، اور مٹیاری ڈسٹرکٹ میں جو ہے یہ برتی ہوا ہے، اور اس کے بعد سے جو ہے یہ جام شور و سیاہی میں ایک عرصہ دراز سے جو ہے یہ کام کر رہا ہے۔ میں کہہ چکا ہوں کہ ملک بھر کے بڑے بڑے جو منشیات کے اسپنگر ہیں وہ انہیں جانتے ہیں، اور ان کی رضامندی یا ان کی مرضی کے بغیر ان کا مال پاکستان کے کسی بھی حصے میں ادھر ادھر ٹریول نہیں کر سکتا جب تک جو ہے انہیں امام بخش زرداری کی حمایت یا سرپرستی نہ ملے۔ اتنی خوبیوں والا یہ امام بخش زرداری ہے، اسی لیے میں اس کا جو ہے وہ موازنہ جو ہے وہ آصف علی زرداری سے کرنے پر مجبور ہوں، ان کی خوبیوں کی وجہ سے۔ جس طرح آصف علی زرداری کا جو ہے پاکستان کی سیاست میں کوئی ثانی نہیں ہے، انہوں نے ایک نئی اصطلاح جو ہے متعارف کرائی ہے جسے کہتے ہیں مفاہمت، یعنی مفاہمتوں کے نتیجے میں جو ہے بڑے بڑے کیس جو ہے وہ خاک و خاشاک کڈیر بن جاتے ہیں، جس کو این آر او کہا جاتا ہے، وہ بھی مفاہمتوں کا نتیجہ ہے۔ اور سیاست میں مفاہمتوں کو انٹروڈیوس کرانے کا سہرا جس طریقے سے آصف علی زرداری کے سر جاتا ہے، بالکل اسی طریقے سے سندھ پولیس کے اندر جو ہے مفاہمتوں کی بنیاد رکھنے والا کانسٹیبل یہ امام بخش زرداری ہے، جن کا کوئی ثانی ہی نہیں ہے۔ میں کہہ چکا ہوں کہ ایک کانسٹیبل ہونے کے باوجود ان کا وزن جو ہے سندھ پولیس کے کسی بھی ڈی آئی جی سے کم نہیں ہے، یعنی ان کا رکھ رکھاؤ، ان کا ٹور، ان کا اگر آپ ان سے ملاقات کریں تو کوئی بھی یقین نہیں کر سکے گا کہ یہ کوئی کانسٹیبل ہے، کیونکہ کانسٹیبلوں کے طور طریقے اور ہوتے ہیں، ان کے طور طریقے جو ہے وہ بالکل پی ایس پی افسروں والے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ یہ چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔